अस्सलाम वालेकुम। दिस इज़ अज़फ़र ख़ान और आज मैं पाकिस्तान की यूथ के ऊपर थोड़ी सी बात करने जा रहा हूँ और यूथ का फ्यूचर क्या है पाकिस्तान में उसके ऊपर थोड़ी सी बात करेंगे। तकरीबन बहुत अरसा पहले मैंने एक आर्टिकल लिखा, जीरोंटोक्रेसी वाज यूथ बैटल फॉर पाकिस्तान फ्यूचर, और आज इलेक्शन अनाउंस होने के बाद ये वाज़े हो गया है कि इस पे थोड़ी सी बात भी की जाए, क्योंकि पाकिस्तान की कौम पढ़ती तो है नहीं, तो मुझे कन्वे करना पड़ेगा कम्युनिकेशन के थ्रू ही। पाकिस्तान की सियासत जो है, डेमोक्रेटिक सियासत 1971 के बाद शुरू हुई। 77 में फिर मार्शल लॉ लग गया, फिर दोबारा 1985 में एक नया दौर शुरू हुआ ज़िया के दौर में, और हमारे ऊपर कुछ लोग मुसल्लत किए गए। मेरी पैदाइश से तकरीबन 20 साल पहले नवाज़ शरीफ, ज़रदारी भुट्टो, फजलुर्रहमान, चौधरीज़, गिलानीज़, कुरैशीज़, ये सारे लोग उस वक्त 1980s की सियासत में बड़े सरगर्म थे। आज मेरी पैदाइश के 20-22 साल बाद नवाज़ शरीफ, ज़रदारी साहब, फजलुर्रहमान, चौधरीज़, गिलानीज़, यही आज 40 साल का अरसा बनता है दोबारा फिर यही लोग हमारे ऊपर पॉलिटिकल एलीट का हिस्सा हैं। 40 साल में हमारी पॉलिटिकल क्लास तब्दील नहीं हुई। हिंदुस्तान का 1985 में प्राइम मिनिस्टर राजीव गांधी था। उसके बाद लिस्ट चलती आ रही कि कौन कौन से प्राइम मिनिस्टर थे। इसके अलावा नरसिम्हा राव आए, गुजराल आए, वाजपेयी थे, मनमोहन सिंह आए, उसके बाद नरेंद्र मोदी साहब अभी हैं। इसी तरह यूएस प्रेसिडेंट्स की लिस्ट चेक करें, रोनाल्ड रेगन 1980s की सियासत में। उसके बाद बुश आया, क्लिंटन आए, फिर बुश, फिर ओबामा, प्रेसिडेंट ट्रंप साहब आए, और अभी बाइडन। अभी जीओपी की डिबेट्स हो रही हैं उनकी नए प्रेसिडेंट को नॉमिनेट करने के लिए, और वहाँ पे आप कैंडिडेट्स की लिस्ट चेक करें कि वहाँ पे कैंडिडेट्स की एज क्या है। नवाज़ शरीफ 70 साल से ऊपर, शहबाज शरीफ 70 साल से ऊपर, मौलाना फजलुर्रहमान साहब 70 साल से ऊपर। लिस्ट है पाकिस्तान में जो ख़त्म ही नहीं होती। मुझे बताएं, पाकिस्तान की एज, मीडियन एज जो है वो 23 ईयर है, और पाकिस्तान की 65% पॉपुलेशन वो 30 ईयर से नीचे है। आप मुझे ये बता सकते हैं कि 70 साल के बूढ़े, उनको क्या पता है कि इस वक्त यूथ को क्या चाहिए। अभी तो आजकल हमारे जो पॉलिटिकल क्लास है वो हमें लेक्चर ये दे रही है, ख़ास तौर पे आजकल नवाज़ शरीफ साहब मॉरल लेक्चर दे रहे हैं कि मेरे जलसे में जो हैं वो लड़कियां आके खामोशी से बैठ जाती हैं, मैं बड़ा मॉरल बंदा हूँ। और जहाँ पे लड़कियां जाके चीयर करती हैं वहाँ पे तो क्या कहते हैं कि बड़ी जो है वल्गैरिटी फैल रही है। आप मुझे बताएं, 24 साल के नौजवान को आप इस बात पे कन्विंस करेंगे कि वो आपको वोट करे क्योंकि आपके जलसे में लड़कियां आके खामोशी से बैठ जाती हैं? या आप 4 साल में, पिछले 4 साल में जो आपने अपोजिशन में रह कर या गवर्नमेंट में आके जो इस मुल्क का बेड़ा गर्क किया, उसका क्या आपके पास को लॉजिक है कि नौजवान आपको इस वक्त वोट दें? पाकिस्तान की पार्लियामेंट, लास्ट पार्लियामेंट में कुछ एक नौजवान था 25 साल से नीचे, प्रोबेबली 25 साल से अबव तो हमारी एज शुरू होती है कॉन्स्टिट्यूशन में इलेक्टेड मेंबर्स के लिए, लेकिन 25 साल से नीचे ऊपर भी 1-2 कैंडिडेट्स है, वो भी हेरिटरी। बिलावल को आप नौजवान ना ही कंसीडर करें तो वो बेहतर है, क्योंकि एक हेरिटरी उसको पार्टी मिली हुई है। कोई और मुझे एक बंदा बता दें जो एक आम पाकिस्तान की एक यंग पॉपुलेशन से निकल के वहाँ पे पार्लियामेंट में गया हो। जब 24 साल का या 24 साल से 30 साल तक का कोई नुमाइंदा ही नहीं है, हाउ वुड दे नो कि उन्होंने यूथ के लिए क्या करना है। 70 साल का नवाज़ शरीफ 2023 में 1985 से आया है सियासत में, और 2023 में अगर आपके पास नवाज़ शरीफ की शक्ल नहीं बदली, पाकिस्तान की शक्ल भी नहीं बदल सकती। वो बात तो फिर शरफ मरवत साहब वाली आ जाती है ना कि 2023 में भी, 1985 में भी नवाज़ शरीफ था, फिर 2023 के बाद 24 के इलेक्शन जो होने जा रहे हैं जिसमें नवाज़ शरीफ को भारी अक्सरियत से जिताने की तैयारियां जारी हैं। 2024 में भी अगर नवाज़ शरीफ फिर प्राइम मिनिस्टर बन गया, चौथी दफ़ा प्राइम मिनिस्टर बनेगा, जो सिर्फ हमें 4 मोटरवेज़ ही दिखाता है कि मैंने 4 मोटरवेज़ बनाई हैं, ये देखो मेरी तरक्की।
تو اس کے بعد پھر نواز شریف کے 2024 کے پرائم منسٹر بننے کے بعد پھر پاکستان کی طرف ترقی کا سفر جاری رہے گا. جاری کدھر رہے گا بھائی؟ پاکستان کا ترقی کا سفر تو بڑھ جائے گا. یہ پاکستان کی حالت ہونی ہے آگے. جب تک پولیٹیکل کلاس تبدیل نہیں ہوگی پاکستان کی، آپ پاکستان کو تبدیل نہیں کر سکتے. آپ نے صرف 40 سال میں 4-5 فیسز ہی پروڈیوس کی ہیں اگر پولیٹیکل کلاس کے، یعنی کہ وہی 40 سال سے 4 فیسز ہی ہمارے اوپر ہیں، پولیٹیکل کلاس کا حصہ ہیں. نواز شریف، مولانا فضل الرحمان، ایک عمران خان ایکسیپشن آیا تھا، وہ بھی اب 70 سے ابو ہے، لیکن پروبیبلی ان سے بیٹر اس وجہ سے ہے کہ کم از کم یوتھ فالنگ ہے. نواز شریف اور مولانا فضل الرحمان تو ابھی تک یہ نہیں مانتے کہ پتہ نہیں زمین گھومتی ہے سورج کے گرد کہ نہیں گھومتی. تو وہ آپ کو کس طرح یوتھ کو آگے لیڈ کریں گے بھائی؟ یا نواز شریف صاحب جو آج کل لیکچر دے رہے ہیں یہ کیسے لیڈ کریں گے؟ اور بھٹو صاحب کا تو پتہ نہیں، زرداری صاحب 1980s میں سینماز چلاتے تھے، اب پاکستان کو بھی سینما بنا دی ہے، روز نئی فلم چل رہی ہے. کوئی جب یوتھ کی ریپرزنٹیشن ہی نہیں ہے پولیٹیکل کلاس میں، آپ یہ اندازہ لگائیں کہ یوتھ کے معاملات کیسے حل کریں گے. کیا اس یوتھ کی کیا کہتے ہیں یہ خواہشات ہیں کہ آپ انڈیا پہ بم مار دیں اور انڈیا کو روز کشمیر فتح کریں گے، یہ پولیٹیکل نعرے لگائیں گے تو آپ کو یوتھ ووٹ دے گی؟ کہیں پہ بھی دنیا میں آج جو بھی ترقی کر لیں، فن لینڈ میں دیکھ لیں 30 ایئر سے ابو ہے پرائم منسٹر. نیوزی لینڈ کو دیکھ لیں 40 ایئر کی پرائم منسٹر تھی، استعفیٰ دے دیا کہ بھائی بس اتنا ہی ہوتا ہے. ابھی 45 ایئر کا پرائم منسٹر ہے. کینیڈا میں دیکھ لیں 51 ایئر کا. فرانس میں دیکھ لیں لیڈر میکرون کی 46-7 ہی ایج ہے. اور خاص طور پہ سعودی عربیہ آپ کے لیے کیس اسٹڈی ہے. 2016 میں سعودی عربیہ کی جی ڈی پی دیکھیں اور ابھی دیکھیں. نوجوان کا سعودی عربیہ اسی وجہ سے تو اسرائیل حماس وہ وار میں پارٹیسپیٹ نہیں کر رہا. کیوں؟ ان کی پرائیورٹیز اور ہیں، ڈیولپمنٹ ہے. ان کی پرائیورٹیز کو ویگ نعرے نہیں ہیں یا عوام کو بھڑکا کے کو جنون پیدا کر کے کو ووٹ لینا. تو بیسیکلی میں نے آرٹیکل میں بھی یہی لکھا تھا کہ پاکستان کی جب تک پولیٹیکل کلاس تبدیل نہیں ہوگی تبدیلی نہیں آ سکتی. اور سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کانسٹیٹیوشنل لیجسلیشن، جو یہ نہیں کریں گے. 2 ٹرمز لمٹ ایم پی ایز، ایم این ایز پرائم منسٹر پہ ہونی چاہیے، جو کہ نہیں ہے. اگر 2 ٹرمز لمٹ ہوتی 2000 تک ان کی لمٹ ختم ہو جانی تھی، کچھ نئے چہرے ایمرج ہوتے. لیکن یہ ہونا نہیں ہے. کیوں؟ ان کے بھائی باپ کے ملک ہیں، ہیریڈیٹی پولیٹکس چل رہی ہے، ڈائنیسٹیز بن رہی ہیں. تو عام عوام کو کیا انہوں نے دینا ہے؟ ایک نوجوان کے لیے اس ملک میں کیا ہے؟ نوجوان کا پولیٹیکل فیوچر ہی نہیں ہے. نوجوان کو اتنا انہوں نے جکڑ کے رکھا ہوا ہے کہ دے ہیو نو پلیس. کانسٹیٹیوشنل لیجسلیشن تب تک نہیں ہوگی. ہر چیز کو کم از کم 2 ٹرم پہ لمٹ کریں، چاہے وہ پریزیڈنٹ ہے، پرائم منسٹر ہے، ایم این ایز ہیں، ایم پی ایز ہیں، سینیٹر ہیں. اور ٹرمز 5 ایئر بھی بہت زیادہ ہے، 4 ایئر کافی. 8 سال میں پتہ لگ جاتا ہے کہ کون کس نے کتنے تیر مارنے. یو ایس اے میں بہت سی جگہوں پہ بہت سی ریاستوں میں اس طرح کی لیجسلیشن پاس ہو گئی ہے. پاکستان میں بھی ہو سکتی ہے. ایک اسٹڈی تھی کہ جس قوم میں 15 سے 29 ایئر پاپولیشن زیادہ ہو وہاں پہ ریولوشن زیادہ آتے ہیں. آئی فارگاٹ آتھرز نیم. لیکن پاکستان میں سب سے زیادہ پاپولیشن یوتھ کی ہے، لیکن ریولوشن کیوں نہیں آ رہا؟ ریولوشن نہیں آ سکتا کیونکہ آپ کی پولیٹیکل کلاس میں ایک بھی نوجوان نہیں ہے جو نوجوانوں کو لیڈ کر سکے، جو ان کو رستہ دکھائے کہ بھائی آپ کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے. اور بھلا ہو اسٹیبلشمنٹ کا نواز شریف لے آئیں 24 میں، کوئی بھی پولیٹیکل سیٹلمنٹ کر کے لے آئیں، ملک کا بیڑا غرق کر دیں. لیکن 2027 میں پھر نواز شریف کے ساتھ جھگڑا ہوگا، پھر عمران خان یا پھر زرداری صاحب کو لے کے آنا پڑے گا، بلاول کو، پھر کوئی اور نیا فیوریٹ ہو جائے گا. تو اس طرح سے یہ ملک تو نہیں چل سکتا. وہ ہمارے ایک ڈپارٹمنٹ میں سیشن ہوا تھا، ہماری اسٹیبلشمنٹ کی پرائیورٹیز کیا ہیں، جن کا یوتھ کے بارے میں خیال کیا ہے. قازقستان کے منسٹر تھے، ایمبیسڈر تھے، وہ آئے تھے اور وہ بتا رہے تھے، باجوہ صاحب نے مجھے کہا ہے کہ جی آپ جو ہے ہمیں زمین دیں، ہم آپ کی طرف جو ہے نا یوتھ بھیجتے جائیں گے. مطلب یہ ان کی پرائیورٹی ہے کہ بس باہر ہی بھیجو، ملک میں تو ہے نہیں، ملک کا تو پہلے ہی بیڑا غرق ہے. تو یہاں پہ پھر کیسے تبدیلی آئے گی؟
यहाँ पे तब्दीली उस वक्त तक मुमकिन नहीं है जब तक इस मुल्क के नौजवान का पॉलिटिक्स में रोल नहीं होगा, और पॉलिटिक्स में रोल लाने के लिए लेजिस्लेशन ज़रूरी है, और लेजिस्लेशन ये करेंगे नहीं क्योंकि इनकी डायनेस्टीज़ ख़त्म हो जाएंगी 2024 में। याद रखें, वोट ठीक है, पार्टीज़ हमारे पास कोई चॉइस नहीं है, लेकिन वोट वहाँ पे दें जहाँ पे कोई यंग बंदा हो। 1980s वाले फेसेस की जगह 2023-24 में नहीं है। तो आई होप कि पाकिस्तानी कौम खैर समझ तो नहीं सकती, और ना ही इनके कंट्रोल में कुछ है, जो जिनके कंट्रोल में है वही जाने। उन्होंने माशाल्लाह से पाकिस्तान का ठेका लिया हुआ है और बर्बादी का भी ठेका लिया हुआ है। स्टेटस को मेंटेन रखेंगे, क्योंकि स्टेटस को अगर इन्होंने चेंज किया तो फिर सारे ही लग जाएंगे। बहरहाल आई होप कि पाकिस्तानी जो नौजवान है वो थोड़ा रिफ़्लेक्ट करेगा और कम से कम अपनी प्रायोरिटीज़ को ठीक करेगा कि उसका भी पॉलिटिक्स में राइट है, उसका राइट है पार्टिसिपेशन का, और उसका राइट है डायनेस्टीज़ को चैलेंज करने का। थैंक यू, टेक केयर।